कर दे पूरी आरज़ू हर बेकसो मजबूर की। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबियाइ वल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। मीठे मीठे इस्लामी भाइयों और मदनी चैनल के नाज़रीन, अल्हम्दुलिल्लाह अज़्ज़ा वजल एक बार फिर प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वालैहि वसल्लम की दुखियारी उम्मत की गमखारी के मुक़द्दस जज्बे के तहत मदनी चैनल के सिलसिले रूहानी इलाज और इस्तिखारा में हासिल है। आपको भी इस सिलसिले में मरहबा कहते हैं। तो आइए मदनी चैनल के नाज़रीन बिला ताख़िर आपके कॉल्स की जानिब बढ़ते हैं। देखते हैं कि हमारे मदनी चैनल के नाज़रीन क्या रूहानी इलाज जानना चाह रहे हैं और अपने किन मामलात के बारे में इस्तिखारे करवाना चाह रहे हैं। कॉल चला दीजिए। कुपवाड़ा से बात कर रहा हूँ कामरान, और मेरा काम बहुत ज्यादा है, मेरे पास लेकिन करने को दिल नहीं करता, इसके लिए मुझे कोई मुझे प्लीज बताएं। काम बहुत ज्यादा है ना? काम बहुत ज्यादा है लेकिन करने का दिल नहीं करता। इंशाअल्लाह तवज्जल अभी हम आपको रूहानी इलाज काम में दिल लगने के हवाले से बताते हैं। अगली कॉल चला दीजिए। जी सर, मैं नाम इरफान, में मेरा काम है जरा, मैं काफी दिनों से काम कर रहा हूँ, काम नहीं चल रहा। जब ये काम करता कोई रिकवर कर जाती है, इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। काम नहीं चल रहा, अल्लाह खैर फरमाए। अभी इंशाअल्लाह तवज्जल आपको रूहानी इलाज बताते हैं। अगली कॉल चला दीजिए। अहमदाबाद से महमूद भाई, अहमद भाई मलिक। मेरी अम्मी का नाम है मरियम बीबी। मेरा इस्तिखारा कराना है कि मेरी नौकरी का कोई ठिकाना नहीं, इस्तिखारा करके मेरे को मालूम पड़े। नौकरी का मसला है, नाम अपने नोट फरमा लिया? महमूद नाम बताया। इंशाअल्लाह तवज्जल महमूद भाई इस्तिखारा करके अभी हम आपको बताते हैं क्या मसला है, नौकरी में क्यों रुकावटें आ रही हैं। अगली कॉल चला दीजिएगा। मेरा नाम मोहम्मद जमशेद रजा अख्तारी है। मेरे अपने कजन के बारे में इस्तिखारा करवाना है। तो कई महीनों से बीमार है और बीमारी में ना किसी से बात करता है ना काम करने का दिल करता है। मेरे कजन का नाम गुलाम मुस्तफ़ा है, वालिदा का नाम मरियम है। अल्लाह ताला खैर फरमाए जमशेद भाई, अल्लाह तबारक व तआला आपके कज़न को शिफा अता फरमाए। अभी हम आपको रूहानी इलाज इस हवाले से भी बताएंगे और आपके कज़न का इस्तिखारा भी करके आपको बताते हैं। अगली कॉल चला दीजिए। अब्दुल रशीद हैदराबाद से बात कर रहा हूँ। मेरे ऊपर बहुत कर्जा है। मैं जब कोई भी कारोबार करता हूँ उस वजह से फेल हो जाता हूँ, नाकामी हो जाती हूँ। कर्जे के बारे में मेरा बहुत है, कर्जा बहुत है, उस सिलसिले में मुझे रूहानी इलाज बताए। कारोबार करते हैं, नाकाम हो जाते हैं और बारे कर्ज में भी मुब्तला हैं। अल्लाह ताला खैर फरमाए, आपको बारे कर्ज से खलासी नसीब फरमाए। आपके रूहानी इलाज भी बयान किए जाएंगे और आपके इस्तिखारे भी किए जाएंगे। आप इस्तिखारे शुरू फरमा दीजिए। बढ़ते हैं रूहानी इलाज की जानिब। कुछ कॉल्स मौसूल हुई थी रूहानी इलाज के हवाले से। कामरान भाई की कॉल थी ना इब्तिदान। इन्होंने कहा कि काम बहुत ज़्यादा है लेकिन दिल नहीं करता। अल्लाह अज़्ज़ा वजल इनका काम में दिल लगाए, आमीन। एक बड़ा प्यारा और आसान वजीफा है, या अल्लाहु या अल्लाहु या अल्लाहु 101 बार कागज पर लिखकर तावीज़ बनाकर बाजू पे बांध लीजिए। इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल जायज़ काम धंधे और हलाल नौकरी में दिल लग जाएगा इंशाअल्लाह। सुभान अल्लाह। या अल्लाहु 100 मरतबा लिखना है, 101 बार, 101 बार लिखना है सारे कागज पर। फिर इसको लपेट कर और तावीज़ बनाकर गले में पहन हाथ पे इंशाल्लाह काम में दिल लगना शुरू हो जाएगा। कामरान भाई इसके मुताबिक अमल कीजिए। इसके अलावा तावीज़ात अत्तारिया के बस्ते से भी आप रब्ता फरमाइए, तावीज़ात अत्तारिया हासिल कीजिए। इंशाअल्लाह सवजल आपके काम जायज़ कामों में दिल लगना शुरू हो जाएगा। एक और इस्लामी भाई की कॉल थी, काम नहीं चल रहा उनका। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी। कागज पर 35 बार लिखकर घर में लटका दीजिए। इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल शैतान का गुजर ना होगा और रिज़्क़ हलाल में खूब बरकत होगी। अच्छा, घर में लटकाना है ये? नहीं, अगर दुकान है, कोई कारखाना है, दुकान है, इनकी कारोबार फैक्ट्री है, जी, तो
یہ دکان کارخانے یا فیکٹری میں لٹکا دیں 35 بار، یعنی جو بھی ان کے کاروبار کی جگہ ہے، کام کرنے کی جگہ ہے، تو اپنی اس کام کرنے کی جگہ پہ لگا. اب چاہے کام یہ گھر میں کرتے ہوں، دکان میں کرتے ہوں، آفس میں کرتے ہوں، یا کارخانہ ہو، گودام ہو، فیکٹری ہو، جو بھی کام کی جگہ ہو وہاں پر لکھ کر لٹکا. جی ہاں، یہ لٹکا دیں تو انشاءاللہ خوب کاروبار جو ہے وہ انشاءاللہ چمکے گا. صحیح، ماشاءاللہ. اچھا، اس کے بعد ہمارے بشیر بھائی کی قول تھی، کاروبار کرتے ہیں، ناکام ہو جاتے ہیں اور بارے قرض میں بھی مبتلا ہیں. تو قرضے کا اللہ تعالیٰ انہیں بارے قرض سے نجات عطا فرمائے. ان کے لیے ایک وظیفہ ہے، اللہم اکفنی بحلالک عن حرامک واغننی بفضلک عن من سواک. یہ دعا روزانہ ہر نماز کے بعد جی 10 بار پڑھیں، اول و آخر. ہر نماز کے بعد کتنی دفعہ؟ 10 بار. 10 بار ہر نماز کے بعد 10 بار پڑھ لیں، اور جی صبح اور شام 100 بار پڑھیں تو انشاءاللہ عز و جل بارے قرض سے نجات پا لیں گے. اگر پہاڑوں جتنا بھی قرض ہوگا تو انشاءاللہ اللہ کی رحمت سے ادا ہو جائے گا. ماشاءاللہ. اور یہ روحانی علاج جو آپ کو بتایا گیا، مدنی پنصورہ کے باب فیضان اوراد میں یہ وظیفہ لکھا ہوا ہے. اگر ابھی آپ کو سمجھ نہ آیا ہو تو مدنی پنصورہ میں سے آپ پڑھ لیجئے، انشاءاللہ عز و جل سمجھ بھی آ جائے گا، یاد بھی ہو جائے گا، اور اس کے مطابق عمل کیجئے گا. اللہ کے کرم سے قرضہ ادا کرنے کے اسباب پیدا ہو جائیں گے. اور اس کے علاوہ تعویذات عطاریہ کے بستے سے رابطہ بھی فرما لیجئے، تعویذات عطاریہ حاصل کیجئے. اور یہ جو آپ کو روحانی علاج بتایا گیا، وظیفہ بتایا گیا، الحمدللہ عز و جل تعویذات عطاریہ کے بستوں سے بھی یہ وظیفہ دیا جاتا ہے. آپ چاہیں تو تعویذات عطاریہ کے بستوں سے بھی یہ وظیفہ حاصل کر سکتے ہیں. بڑھتے ہیں استخاروں کے جوابات کی جانب. جمشید بھائی کی قول تھی، ان کے کزن بیمار ہیں، بیماری کی وجہ سے کام میں بھی دل نہیں کرتا، کسی سے بات کرنے کا بھی دل نہیں کرتا. اللہ تعالیٰ کرم فرمائے. تو استخارہ آپ نے فرمایا، کیا اشارہ آ رہا ہے؟ جمشید بھائی کے کزن غلام مصطفیٰ کے حوالے سے استخارہ کیا گیا. استخارے میں جادو عملیات کا اشارہ تو نہیں، البتہ نظر بد کا اشارہ ہے، نظر ہے نا. اچھا، اللہ تعالیٰ کرم فرمائے اور انہیں شفا عطا فرمائے. نظر بد لگ گئی، نظر بد اپنی بھی نظر لگ جاتی ہے بعض اوقات. جی اب وہ اپنی نظر لگنے کے کیا ذریعہ کیا ہوگا اس کا؟ یہ آئینے میں چہرہ دیکھتے ہیں ہم نا. اچھا، تو اس طریقے سے نظر لگ جاتی ہے، یا ہمارے اپنے کام کی وجہ سے کہ میں کام میں بہت زیادہ جو ہے نا ایکٹیو ہوں، اس سے بھی نظر لگ سکتی ہے. اچھا، اپنی نظر بھی اس طرح لگ جاتی ہے. جی اپنی بھی نظر لگ سکتی ہے. اس سے بچنے کا کوئی وظیفہ بھی، کوئی دعا بھی بتا انشاءاللہ. کیا حال ہے؟ عرض کر دیتا ہوں، میرے شیخ طریقت امیر سنت کی ماہ ناز تالیف مدنی پنصورہ کے صفحہ نمبر 219 کے اوپر ایک روحانی علاج ہے، سورہ قلم کی آیت نمبر 51. بسم اللہ الرحمن الرحیم. وَإِن يَكَادُ الَّذِينَ كَفَرُوا لَيُزْلِقُونَكَ بِأَبْصَارِهِمْ لَمَّا سَمِعُوا الذِّكْرَ وَيَقُولُونَ إِنَّهُ لَمَجْنُونٌ. یہ آیت کریمہ روزانہ اپنے اوپر پڑھ کر دم کر لیجئے انشاءاللہ عز و جل. یہ نظر بد کے لیے امیر سنت نے تحریر فرمایا، اکسیر ہے، یہ اکسیر بہت مجرب ہے، بہت مجرب ہے الحمدللہ. انشاءاللہ فائدہ ہوگا. اس کو آپ مدنی پنصورہ کے صفحہ نمبر 219 پر دیکھ لیجیے گا. اور قرآن پاک کے اندر جو ہے سورہ قلم کی آیت نمبر 51 ہے، اس میں بھی دیکھ سکتے. سورۃ القلم کی آیت نمبر 51 پڑھ کر اپنے اوپر دم بھی کیجیے. جمشید بھائی آپ کے کزن ہیں تو چاہے تو وہ خود پڑھ کے دم کر لیں، اگر قواعد و مخارج درست ہیں. چاہے تو آپ پڑھ کر دم کر دیجیے، یا گھر میں کوئی فرد قرآن پاک تلفظ کے ساتھ پڑھ سکتا ہو تو وہ پڑھ کر دم کر دیں. انشاءاللہ عز و جل نظر بد سے حفاظت رہے گی، بیماری بھی دور ہو جائے گی. اور اس کے علاوہ تعویذات عطاریہ کے واسطے سے بھی رابطہ فرما لیجیے. جس طرح ماشاءاللہ آپ نے اپنے کزن کے لیے قول ریکارڈ کروائی، روحانی علاج معلوم کیا، استخارہ کروایا، تو اسی طرح آپ اپنے کزن کے لیے تعویذات عطاریہ کے بستے سے رابطہ بھی فرما لیجئے. تعویذات عطاریہ حاصل کر کے ان تک پہنچا دیجئے، انشاءاللہ عز و جل فائدہ حاصل ہوگا اور آپ کو بھی اس خیر خواہی کرنے پر ثواب حاصل ہوگا. یہاں پر ایک بات ذہن نشین فرما لیجئے گا، بالخصوص ہمارے وہ اسلامی بھائی جن کے استخارے کیے گئے، حقیقت حال اللہ تعالیٰ ہی بہتر جانتا ہے. اور یہ مسئلہ بھی یاد رکھیے کہ استخارے سے یقینی علم غیب حاصل نہیں ہوتا. بڑھتے مدنی چینل کے ناظرین، مزید آپ کی قول کی جانب دیکھتے ہیں کہ ہمارے مدنی چینل کے ناظرین کیا روحانی علاج جاننا چاہ رہے ہیں اور کن معاملات کے بارے میں استخارے کروانا چاہ رہے ہیں. قول کی بات. میں لبرٹی مارکیٹ سے رحمت علی کر رہا ہوں. میرا سوال یہ ہے کہ روحانی علاج میری وائف کو ٹھیک نہیں ہے، بیمار ہیں، ان کے لیے کوئی وظیفہ بتا دے. ان کو شوگر ہے، زوجہ کی طبیعت خراب ہے، شوگر بھی ہے، اللہ تعالیٰ شفا عطا فرمائے. ابھی ہم آپ کو روحانی علاج بتاتے ہیں. اگلی قول چلا دیجیے گا. ہم بنگلہ دیش سے بول رہے ہیں. ہمارا منی بیگم اور ان کا اماں کا نام ہے
सलमा खातून, हमरा अम्मी का इस्तिखारा कराना है। हमरा अम्मी का ऐसी मसला है जो रात को मैंने सोती नहीं है, रात को नींद नहीं आती इनकी वालदा को, इस्तिखारे का इन्होंने कहा। जी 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 इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल इस्तिखारा करके अभी हम आपको रूहानी इलाज बताते हैं। अगली कॉल चला दीजिएगा। सर मैं मुल्तान से बात कर रहा हूँ। सर 2 साल हो गए सर, रिश्ता नहीं हो रहा। रिश्ते के लिए सिस्टर का और मेरा प्रॉब्लम हो रहा है सर। रिश्ते के लिए कोई अच्छा सा कोई वजीफा बता दें। रिश्ते में रुकावट है, इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल अभी हम आपको बताते हैं। अगली कॉल चला दीजिएगा। मोहम्मद वक्कास, वालदा का नाम शाहिदा बीवी है, और मैं जिस काम को भी हाथ डालता हूँ वो मेरा काम नहीं होता, बिना बनाया काम खराब हो जाता है, और मेरी सिस्टर का रिश्ता नहीं हो रहा। जिस काम में हाथ डालते हैं वो काम खराब हो जाता है और सिस्टर के रिश्ते में भी रुकावट है। अल्लाह आसानी फरमाए इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल अभी हम आपको रूहानी इलाज बताते हैं। अगली कॉल चला दीजिएगा। मोहम्मद इसरार, वालदा का नाम रुबीना को, तबीयत नहीं सेट हो रही, पता नहीं क्या मसला है। इसरार नाम है, तबीयत खराब है। इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल इस्तिखारा करके अभी हम आपको रूहानी इलाज बताते हैं। अगली कॉल चला दीजिएगा। मैं मोहम्मद काशिफ बात कर रहा हूँ लियाकताबाद से, कराची। मेरी वालदा का नाम है जन्नती बेगम। मैं कारोबार की तरफ से परेशान हूँ, आप मुझे इस वजह। अल्लाह तबारक व तआला आपकी परेशानी दूर फरमाए, आपको खूब रिज़्क़ हलाल नसीब फरमाए। इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल रूहानी इलाज अभी हम आपको बताते हैं। अगली कॉल चला दीजिएगा। मेरा नाम अब्दुल मजीद है, मैं लाहौर से बात कर रहा हूँ। मेरे ना जिस्म में दर्द रहती है, हड्डियों में दर्द है मेरे। बराए मेहरबानी आप ये इस्तिखारा करके या जो आप करते हैं चेक करके जरा बताएं कि क्या जादू है या क्या जी बिल्कुल इस्तिखारा करके आपको बताएंगे, देखेंगे जो इस्तिखारे में जवाब आएगा वही इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल आपको बताएंगे और रूहानी इलाज भी आपको बताएंगे। अब्दुल मजीद भाई आप भी और हमारे मदनी चैनल के नाज़रीन, बिलखुसूस हमारे वो इस्लामी भाई जिन्होंने कॉल्स की, अपने साथ डायरी और कलम आप रख लीजिए जल्दी जल्दी से, ताकि आप अपने रूहानी इलाज नोट फरमा सकें। और हमारे जो दीगर मदनी चैनल के नाज़रीन हैं, अगरचे आपके लिए भी अगर आपने मसला बयान नहीं किया या आपने कॉल रिकॉर्ड नहीं करवाई, तो जो मसाइल के हल के लिए रूहानी इलाज बयान किए जा रहे हैं, अगर उन मसाइल में से कोई भी मसला आपके साथ पेश हो, दरपेश हो, तो आप बिल्कुल उस रूहानी इलाज को नोट फरमाएं। आप भी उन रूहानी इलाज पर अमल कर सकते हैं और इस नियत के साथ भी नोट फरमा लें कि चलें अगर किसी के साथ इस तरह का मसला होगा, बीमारी होगी या किसी के रिश्ते में रुकावट होंगी, तो इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल उनको भी अच्छी अच्छी नियतों के साथ रूहानी इलाज बता देंगे। बढ़ते हैं रूहानी इलाज की जानिब। कुछ कॉल्स मौसूल हुई रूहानी इलाज के हवाले से। और एक इस्लामी भाई की कॉल थी, उन्होंने कहा कि इनकी ज़ौजा को एक तो शुगर है और अक्सर इनकी तबीयत खराब रहती है। अल्लाह अज़्ज़ व जल हवाले से शिफाए कामिला अजला नाफिया अता आमीन फरमाए और शुगर के मर्ज़ से भी निजात दें। इसके लिए पारा 15 सूरह बनी इसराइल की आयत नंबर 80, रब्बी अदखिलनी मुदखला सिद्क़ियों व अखरिजनी मुखरजा सिद्क़ियों वजअलनी मिन लदुनका सुल्तानन नसीरा, ये कुरानी दुआ रोज़ाना सुबह और शाम 3-3 बार, अव्वल व आखिर 3-3 बार दुरूद शरीफ पढ़कर पानी पर दम करके पिए, मुद्दत इलाज ता हुसूल शिफा, तो इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल शुगर के मर्ज से निजात मिल जाएगी। सुभानअल्लाह। मदनी पंसूरा में भी ये वजीफा लिखा हुआ है और इसके अलावा तावीज़ात अत्तारिया के बस्तों से भी ये शुगर का वजीफा दिया जाता है। अभी आपको अगर ये कुरानी आयत याद ना हो सकी हो या नोट ना कर सके हो, लिख ना पाए हो, तो मदनी पंसूरा से भी इस रूहानी इलाज को आप हासिल कर सकते हैं। अच्छा, इसके बाद हमारे मदीनतुल औलिया मुल्तान शरीफ से कॉल थी, उन्होंने कहा कि ये जिस काम में हाथ डालते हैं रुकावटें आ जाती हैं और शादी में भी रुकावटें आ रही हैं। पहले भी जो एक था कि दोनों के इस तरह का मसला था, तो दोनों के लिए ही एक रूहानी इलाज। रिश्ते का जो मसला है उसके लिए सोते वक्त सूरह इखलास 41 बार, अव्वल व आखिर 11-11 बार दुरूद शरीफ पढ़कर सिर्फ शादी के लिए दुआ मांगे। नियत यही हो कि शादी में हर किस्म की खिलाफ सुन्नत और नाजायज रस्म बशमूल फिल्मों, ड्रामों, गानों, बाजों और तस्वीर वगैरह से बचेंगे। अमल की मुद्दत 90 दिन है। इस दौरान अगर मंगनी वगैरह हो भी जाए तब भी अमल जारी रखिए। इस्लामी बहनें जो हैं वो सूरह इखलास जब मखसूस दिन होते हैं तो उसमें वो कुरान की तिलावत की नियत से ना पढ़ें कुल, बल्कि हुवल्लाहु अहद से शुरू करें और बानियत हम्दो सना पढ़ें। तो इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल
اللہ نے چاہا تو رشتے کی جو بھی رکاوٹیں ہیں وہ انشاءاللہ دور ہو جائیں گے اور نیک صالح رشتے بھی نصیب ہو جائیں گے انشاءاللہ عز و جل۔ یہ جو آپ کو وظیفہ بتایا گیا تعویذات اطاریہ کے بستے سے بھی آپ بآسانی اس وظیفے کو حاصل کر سکتے ہیں۔ اچھا، کاموں میں بھی رکاوٹیں تھیں ان کے نا، جس کام میں ہاتھ ڈالتے ہیں اس حوالے سے کام خراب ہو جاتے ہیں، کام ہوتے نہیں ہیں، ان کی مرضی کے مطابق نہیں ہوتے، تو بڑا پیارا اور آسان وظیفہ ہے، یا نافعو، یا نافعو 20 بار جو کسی کام کو شروع کرنے سے قبل پڑھ لے، انشاءاللہ عز و جل وہ کام اس کی مرضی کے مطابق پورا ہوگا۔ ماشاءاللہ۔ اچھا، اس کے بعد کاشف بھائی کی قلتی کاروبار نہ ہونے کی وجہ سے کافی پریشان، کاروباری پریشانی انہوں نے بتائی تھی کہ بہت رہتی ہے۔ یا وہابو 300 بار بعد نماز فجر پڑھیے، انشاءاللہ تعالی روزگار کی پریشانی دور ہوگی۔ مدت 40 دن ہے، 40 دن تک مسلسل اس عمل کو جاری رکھنا ہے۔ کاروباری معاملات جو رکاوٹیں آ رہی ہیں، پریشانیاں آ رہی ہیں، اللہ کے کرم سے دور ہو جائیں گی، اور کوشش کیجئے کہ فرائض کی پابندی ہو، نمازوں کی پابندی ہو، ساتھ ساتھ نوافل کی بھی کثرت ہو، اپنا صدقہ بھی نکالتے رہیں، کاروبار کا بھی صدقہ نکالتے رہیں، خوب انشاءاللہ عز و جل برکتیں حاصل ہوں گی۔ عبد المجید بھائی کی قول تھی مرکز الاولیاء لاہور سے، ان کے جسم میں درد رہتا ہے، تکلیف رہتی ہے، اللہ عز و جل انہیں جسمانی دردوں سے نجات عطا فرمائے۔ ان کے لیے ایک وظیفہ ہے، یا غنیو، یا غنیو، یا غنیو، کمر میں درد ہو، جوڑوں میں درد ہو، جسم میں کہیں بھی درد ہو، اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے پڑھتے رہیے، انشاءاللہ عز و جل درد جاتا رہے۔ سبحان اللہ۔ اور مرکز الاولیاء لاہور میں کئی مقامات پر الحمدللہ عز و جل تعویذات اطاریہ کے بستے بھی لگتے ہیں، تو آپ مرکز الاولیاء لاہور میں تعویذات اطاریہ کے بستوں سے بھی رابطہ فرما لیجئے، تعویذات اطاریہ حاصل کیجئے، اور ڈوریاں بھی دی جاتی ہیں دم کی ہوئی، الحمدللہ عز و جل فائدہ حاصل ہوگا۔ تو اور اس کے علاوہ تعویذات اطاریہ کے بستے سے کاٹ کا عمل بھی آپ کروا لیجئے گا، اللہ کی رحمت سے بہت فائدہ حاصل ہوگا۔ مگر ایک بات یاد رکھیے گا کہ اللہ تبارک و تعالی ہی حقیقت میں شافی الامراض ہے، اللہ چاہے گا تو ہی شفا حاصل ہوگی انشاءاللہ عز و جل۔ بڑھتے ہیں استخاروں کے جوابات کی جانب۔ اسرار بھائی کی قول تھی، استخارے کے حوالے سے کہا تھا طبیعت خراب رہتی ہے۔ جی اللہ تعالیٰ انہیں امام زین العابدین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے صدقے میں شفا کاملہ عاجلہ اور صحت نافیہ عطا فرمائے۔ ان کا استخارہ جو کیا ہے، استخارے میں جادو عملیات نہیں، نظر بد کا اشارہ ہے، نظر بد کے ساتھ بیماری بھی ہے ان کو۔ اچھا، تو اللہ تعالیٰ انہیں شفا عطا فرمائے، اور ان کے لیے ایک روحانی علاج بیماری کے حوالے سے یہ ہے کہ یا حیو، یا حیو 1000 مرتبہ پڑھ کر اپنے اوپر دم کر لیں، اول آخر 3 مرتبہ درود شریف بھی پڑھ لیں، انشاءاللہ شفا حاصل۔ اچھا، بنگلہ دیش سے بھی قول تھی ہمارے ایک اسلامی بھائی کی، انہوں نے کہا کہ والدہ کو نیند نہیں آتی، اللہ تعالیٰ کرم استخارے کے فرمائے۔ حوالے سے کہا تھا انہوں نے۔ جی ان کی والدہ کا جو ہے نا استخارہ کیا، تو استخارے میں کوئی جادو عملیات کا اشارہ نہیں ہے۔ ان کی والدہ ڈپریشن اور پریشانی کی وجہ سے، ایک ہوتا ہے نا کہ گھر کے اندر مسائل ہوتے ہیں، سوچ ہوتی ہے، تو ایسا لگتا ہے، اور استخارے میں کوئی جادو عملیات وغیرہ نہیں ہے۔ تو ان کے لیے ایک روحانی علاج بہت پیارا ہے، بہت مختصر سا ہے، وَجَعَلْنَا نَوْمَكُمْ سُبَاتًا، وَجَعَلْنَا نَوْمَكُمْ سُبَاتًا، وَجَعَلْنَا نَوْمَكُمْ سُبَاتًا، یہ اس کی تکرار کرتے رہیں، بار بار پڑھتے رہیں۔ سورۃ النبا قرآن پاک کے 30ویں پارے میں سورۃ النبا ہے، 30ویں پارے کی پہلی یہ سورت ہے سورۃ النبا، اس کی یہ آیت مبارکہ ہے وَجَعَلْنَا نَوْمَكُمْ سُبَاتًا۔ آپ کی والدہ رات کو سونے سے پہلے پڑھتی رہیں۔ یہاں یہ عرض کرتا چلوں، جیسے آپ نے وہ شادی کا وظیفہ بھی بتایا تھا کہ رات کو سونے سے پہلے پڑھنا ہے، اب جیسے یہ دعا ہے، یہ دعا بھی وَجَعَلْنَا نَوْمَكُمْ سُبَاتًا، یہ آیت بھی رات کو سونے سے پہلے پڑھتے رہنا ہے، تکرار کرنا ہے، اور وہ وظیفہ 41 مرتبہ پڑھنا ہے۔ تو جب بھی رات کو سونے سے پہلے کے جو اوراد وظائف ہیں، جو آیات پڑھنے کے ہیں، جو روحانی علاج سونے سے پہلے پڑھنے کے ہیں، جب رات کو سوتے وقت پڑھیں نا، اگر لیٹے لیٹے پڑھیں تو اپنے پاؤں سمیٹ لیے جائیں۔ ادب کا تقاضا یہ ہے کہ پاؤں سمیٹ لیے جائیں، پھر ان تمام اوراد و وظائف کو پڑھا جائے، ان روحانی علاج کو پڑھا جائے تاکہ برکتیں حاصل ہوں۔ اور پاؤں پھیلائے پڑھنا یہ بے ادبی ہے، بے ادبی سے بچنا چاہیے۔ با ادب اللہ تعالی ہم سب کو بنائے اور ان روحانی علاج پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ایک بات ذہن نشین فرما لیجیے، بالخصوص ہمارے وہ اسلامی بھائی جن کے استخارے کیے گئے، حقیقت حال اللہ تعالی ہی بہتر جانتا ہے، اور یہ مسئلہ بھی یاد رکھیے کہ استخارے سے یقینی علم غیب حاصل نہیں ہوتا۔ بڑھتے ہیں مدنی چینل کے ناظرین، مزید آپ کی کالز کی جانب، دیکھتے ہیں کہ ہمارے مدنی چینل کے ناظرین کیا روحانی علاج جاننا چاہ رہے ہیں اور اپنے کن معاملات کے بارے میں استخارے کروانا چاہ رہے ہیں۔ کال چلا دیجیے گا۔
मेरी नानी है ना, उनको हेपेटाइटिस 3 पॉइंट इस्तिखारा करवाना था। जिनको इस्तिखारा करवाना, उनके नाम जमीना दीदी है, नियामत दीदी है उनकी मम्मा का नाम। नानी का इस्तिखारा करवाना है। अब किस हवाले से? हेपेटाइटिस सी हो चुका। अल्लाह ताला शिफा अता फरमाए, सेहत तंदुरुस्ती अता फरमाए। जी इंशाअल्लाह नोट फरमा लिया होगा आपने। इस्तिखारा करके अभी हम आपको बताते हैं। अगली कॉल चला दीजिएगा। पेशेंट का नाम रोफना बेगम, शी इज मदर नेम सोमिरुन्नेसा। वो बीमार है 3 साल से और डिप्रेशन 3 साल से, इसीलिए वो जानना चाहते हैं कोई जादू टोना है क्या, कोई कुछ है क्या, क्या प्रॉब्लम है। इसलिए कज़न है, बीमार रहती हैं, डिप्रेशन का शिकार रहती हैं, इस्तिखारे के हवाले से कहा है, कोई जादू अमलियात असरात वगैरह के मामला तो इनके साथ नहीं है। इस्तिखारा करके इंशाअल्लाह तवज्जल अभी हम आपको बताते हैं। अगली कॉल चला दीजिएगा। सर मैं सैयद शहनशाह बोल रहा हूँ मलकवाल से। तो सर छोटा भाई है, वो बाहर गया है, संबोल गया है यहाँ से, और उधर से वो फिर आगे यूनान की तरफ निकला, लेकिन उसे कामयाबी नहीं मिल रही। वो उसे 2 माह हो गए पहुंचे हुए, लेकिन उसको कोई जॉब नहीं मिल रही, कामयाबी नहीं मिल रही। इसका कोई बता दे, कोई वजीफा बता दे जो हम पढ़े या वो मेरा छोटा भाई पढ़े, तो उसे अल्लाह की जात पाक उसको मंजिल मकसूद तक पहुँचा दे। अल्लाह तबारक व तआला आपके छोटे भाई को जिसके हलाल में खूब बरकतियाँ अता फरमाए, कामयाबियाँ नसीब फरमाए इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल। अभी हम आपको रूहानी इलाज बताते हैं। अगली कॉल चला दीजिएगा। मैं खानवाल से बोल रहा हूँ जाहिद। मेरी अम्मी को ना सांस की बीमारी है, कई साल हो, उनका इस्तिखारा कराना, रूहानी इलाज और इस्तिखारा दोनों। मेरी वालिदा का नाम बिशरा है, जन्नत लाई। सांस की बीमारी है इनकी वालिदा को, दुआ भी फरमा दीजिए और इस्तिखारा भी इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल आपकी वालिदा का करके आपको बताते हैं। अगली कॉल चला दीजिएगा। मोहम्मद रियाज तारिक चलकोर से अर्ज कर रहा हूँ जी। सर सिलसिला देख रहे हैं आपका, और ये इस्तिखारा कराना था। मेरे जो घर वाले हैं ना, उनकी एक तो सेहत ठीक नहीं रहती है, कभी जोड़ों में दर्द, कभी गर्दन में दर्द, कभी कोई दौरे पड़ने शुरू हो जाते हैं। तो उनको कोई कहते हैं जादू है, कोई कहते हैं तवील इस तरह का कोई है। अरशाद बीबी और वालदा का नाम है सुल्ताना बीबी। इस्तिखारा फरमा दें और औलाद नरीना के लिए कोई इलाज, रूहानी इलाज इस तरह का कोई दुआ भी कर दें। जी बिल्कुल इंशाअल्लाह तवज्जल आपके मसाइल के हल के लिए रूहानी इलाज भी बताएंगे और इस्तिखारा भी करके जवाब आपको बताते हैं। अगली कॉल चला दीजिएगा। मैं मक्के मुकर्रमा में रहता हूँ और थोड़ा सा जो है ना 4-5 साल से जो है थोड़ा परेशान हूँ मैं, कोई भी काम में जो है ना बरकत नहीं हो रही है। अल्लाह तबारक व तआला आपकी परेशानियाँ दूर फरमाए और आपके रिज़्क़ हलाल में खूब बरकतें अता फरमाए इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल। अभी हम आपको रूहानी इलाज बताते हैं। अगली कॉल चला दीजिएगा। मैं अफसर बात कर रहा हूँ गुजरावाला से। मैंने ना कारोबार किया था, ठीक है। कारोबार में बहुत मुझे ना वो ऐसा हुआ है कि मुझे बहुत कर्जा हुआ हो गया है, बहुत कर्जा हो गया है, ठीक है। तो मैं ऐसा चाहता हूँ कि मेरा ना कारोबार जो है ना, मैं आगे से जो भी किसी के साथ करता हूँ वो मुझसे दूर भागता है। जहाँ किसी ने कुछ किया हुआ है, जहाँ ऐसे ही है, ठीक है। आप ऐसा करें, मैंने इतना कर्जा देना, मैं परेशान हूँ। मेरा नाम मोहम्मद अफजल है, वालदा का नाम सफिया बीबी है। अल्लाह तबारक व तआला आपकी परेशानियाँ दूर फरमाए अफजल भाई, और हमारी दुआएं आपके साथ हैं। अल्लाह करे ऐसे असबाब पैदा हो जाएं कि बारे कर्ज से आपको खुलासी नसीब हो जाए। आपका इस्तिखारा भी करते हैं और रूहानी इलाज भी आपको बताते हैं। अगली कॉल चला दीजिए। मेरे पापा का नाम जावेद इकबाल है, पापा की अम्मी का नाम सादा परवीन है। मेरे पापा सऊदी जाना चाहते हैं, उनका जाना ठीक रहेगा नहीं? अरब शरीफ जाना चाहते हैं आपके वालिद साहिब, जाना बेहतर है या नहीं? बिल्कुल इस्तिखारा करके अभी हम आपको बताते हैं। अगली कॉल चला दीजिएगा। दीदी का नाम फरजाना भी है और उसला ये है कि हमारे मियाँ दीदी दोनों में झगड़े बहुत होते हैं घर में। अल्लाह तबारक व तआला आपके दरमियान मोहब्बत अता फरमाए, इत्तिफाक इत्तिहाद अता फरमाए। रूहानी इलाज अभी हम आपको बताते हैं। अगली कॉल चला दीजिएगा। रिजवान बात कर रहा हूँ, अपने का नाम सईदा पान है और क्या नाम भाई का नाम नहीं है, उसका इस्तिखारा करवाना है। पूरे साल से बीमार हुआ है, बहुत ज्यादा तबीयत खराब। अगली कॉल चला दीजिए। सर मेरा नाम आमिर राजा और मेरी वालिदा का नाम है रकीया बेगम। मेरा मसला ये है कि हमारे घर में हर टाइम बीमारी रहती है। मेरी तकरीबन 2 साल हो गई शादी हुई है, बच्चा वगैरह नहीं है, उसके लिए परेशानी है। और दूसरा मेरी दिन ब दिन सेहत गिरती जा रही है, कभी डायबिटीज, कभी एक प्रॉब्लम आ जाती है, कभी तीसरी, कभी चौथी, कोई समझ नहीं आ रही क्या मसला हो रहा है। दिन ब दिन मेरे को प्रॉब्लम आ रही है सेहत की वजह। मैं बहुत परेशानी के हाल, प्लीज मुझे बताएं क्या हल हो। अल्लाह आपकी परेशानी दूर फरमाए, अल्लाह आपको सब्र नसीब फरमाए, सेहत तंदुरुस्ती नसीब फरमाए। इस्तिखारा करके इंशाअल्लाह तवज्जल अभी हम आपको बताते हैं।
اگلی کال چلا دیجیے. میرا نام ہے رضوان شاہ، میری بیوی کا نام ہے علم سلطانہ. اور میں استخارہ کرانا تھا کہ ہم کافی دنوں سے بیمار ہیں، نہ دوائی اثر کر رہی ہے نہ کوئی وظیفہ اثر کر رہا. میرا بیٹا بھی بیمار ہے، حمزہ رضوان اس کا نام ہے. جی بیوی کا نام ہے علم سلطانہ، اس کی ماں کا نام ہے رضیہ سلطانہ. اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کے بچے کو شفا عطا فرمائے، آپ کے گھر والوں کو شفا عطا فرمائے، صحت تندرستی عطا فرمائے. انشاءاللہ عز و جل استخارہ کر کے آپ کو بھی ہم روحانی علاج بتاتے ہیں، بڑھتے ہیں کچھ روحانی علاج کی جانب. اس دوران انشاءاللہ مدنی چینل کے ناظرین کے استخارے بھی کیے جائیں گے. تو بڑھتے ہیں روحانی علاج کی جانب. ہمارے ایک اسلامی بھائی کی قول تھی، سید شہنشاہ نام بتایا تھا انہوں نے کہا کہ چھوٹے بھائی ان کے بیرون ملک گئے ہوئے ہیں، ہے نا، تو وہاں ان کو کامیابی نہیں مل پا رہی، ان کے جائز مقصد میں ان کو رکاوٹیں آ رہی ہیں. تو اس حوالے سے کوئی ایسا وظیفہ بتا دیجئے کہ ان کے بھائی یہ خود پڑھ لیں یا یہ اپنے بھائی کو وہاں بتا دیں فون کر کے کہ بھائی یہ وظیفہ پڑھیں، یہ روحانی علاج پڑھیں، مدنی چینل والوں نے بتایا تھا. تو اس حوالے سے کوئی روحانی علاج. بھائی کی جو بھی معاشی پریشانیاں ہیں جی اللہ تعالیٰ ان سے نجات عطا فرمائے. آمین. بہت ہی پیارا وظیفہ ہے، یا مؤخرو. جی یا مؤخرو یا مؤخرو، جو اس نام کو کسی نماز کے بعد 100 بار پڑھے گا انشاءاللہ عز و جل اس کے سب کام پورے ہوں گے. سبحان، تمام جائز کام ماشاءاللہ پورے ہو جائیں گے. تو 100 مرتبہ یا مؤخرو شہنشاہ سید شہنشاہ علی نام بتایا تھا آپ نے، چاہے تو آپ پڑھ لیں یا آپ کے بھائی جو بیرونی ملک گئے ہوئے ہیں آپ ان کو یہ وظیفہ بتا دیجئے کہ یا مؤخرو 100 مرتبہ پڑھنے کا معمول بنا لیں. انشاءاللہ عز و جل تمام جائز کام پورے ہو جائیں گے. مکے 4-5 سال سے پریشان ہیں اس حوالے سے روحانی علاج کہ کوئی ایسا وظیفہ بتا دیجئے کہ پریشانیاں جو ہیں وہ دور ہو جائیں. جی ارشاد. مولا مشکل کشا حضرت سیدنا علی المرتضیٰ شیر خدا سے روایت ہے کہ سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اے علی میں تمہیں ایسے کلمات نہ بتا دوں جنہیں تم مصیبت کے وقت پڑھ لو؟ عرض کیا ضرور. ارشاد فرمائیے. آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پر میری جان قربان، تمام اچھائیاں میں نے آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے ہی سیکھی ہیں. ارشاد فرمایا، جب تم کسی مشکل میں پھنس جاؤ تو اس طرح پڑھو، بسم اللہ الرحمن الرحیم ولا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم. پس اللہ عز و جل اس کی برکت سے جن بلاؤں کو چاہے گا دور فرما دے گا. سبحان اللہ. انشاءاللہ یہ وظیفہ اختیار کریں، بسم اللہ الرحمن الرحیم ولا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم پڑھتے رہیں. اچھا، ایک اور کال آئی تھی کہ کہا تھا کہ دونوں میاں بیوی کے درمیان جھگڑا رہتا ہے، نا اتفاقیاں ہیں، کوئی ایسا وظیفہ بتا دیجئے کہ گھر امن و سکون کا گہوارہ بن جائے، آپس میں پیار محبت پیدا ہو، لڑائی جھگڑے ختم ہو جائیں. میرے آقا نعمت سرکار اعلیٰ حضرت امام احمد رضا خان علیہ رحمت الرحمن فرماتے ہیں، سب گھر والوں میں اتفاق پیار محبت پیدا کرنے کے لیے بعد نماز جمعہ لاہوری نمک پر 1001 بار یا ودودو پڑھیں. اول و آخر 10 بار درود شریف، اور اس وقت سے اس نمک کو نیچے نہ رکھے بلکہ کسی اونچے مقام پر رکھے، اور جو نمک ہے اسے گھر میں اپنی ہنڈیا میں سالن وغیرہ میں استعمال کریں، آٹے گوننے میں استعمال کریں، تو انشاءاللہ عز و جل وہ کھانا جو کھائیں گے تو انشاءاللہ آپس میں اتفاق پیار محبت انشاءاللہ پیدا ہوگا، اور گھریلو جو جھگڑے ہیں ان سے انشاءاللہ نجات مل جائے گی. ماشاءاللہ بہت اچھا وظیفہ آپ نے ارشاد فرمایا. اور باقی مزید عملی علاج بھی دیکھیں کرنا ہوگا نا. روحانی علاج تو پتہ چل گیا، عملی علاج کیا. اب ان اسباب پر غور کریں، ان وجوہات پر غور کریں کہ جن وجوہات کی وجہ سے آپس میں لڑائی جھگڑے پیدا ہو رہے ہیں، پھر ان چیزوں کو دور کرنے کی کوشش کریں. غصہ عموماً نا اتفاقیوں کی سب سے بڑی وجہ ہوتی ہے غصہ، قوت برداشت کا نہ ہونا. اپنے اندر قوت برداشت پیدا کرنے کی کوشش کریں، عفو و درگزر سے کام لیں، صبر و تحمل کے ساتھ کام کریں، حسن اخلاق اپنے اندر پیدا کرنے کی کوشش کریں. انشاءاللہ عز و جل دیکھیں گھر امن و سکون کا گہوارہ بنے گا. اس کے علاوہ وہ مدنی پھول جو امیر سنت دعوت برکاتہ العالیہ نے گھر میں مدنی ماحول بنانے کے حوالے سے فیضان سنت میں تحریر فرمائے ہیں، ان مدنی پھولوں کے مطابق گھر میں ان مدنی پھولوں کا آپ نفاذ کریں. انشاءاللہ عز و جل گھر میں مدنی ماحول بھی قائم ہوگا اور میاں بیوی کے درمیان آپس میں محبتیں بھی پیدا ہو جائیں گی. استخاروں کے حوالے سے بھی کچھ کالز موصول ہوئی تھی، بڑھتے ہیں استخاروں کی جوابات کی جانب. ہمارے ایک اسلامی بھائی کی قول تھی، جی مدنی منی کی قول تھی، نانی کے حوالے سے انہوں نے استخارے کا کہا زرینہ بنت نعمت. جی پیلیا ہو چکا ہے، ہیپاٹائٹس ہو چکا ہے، استخارہ آپ نے فرمایا، کیا اشارہ ہے؟ انشاءاللہ عز و جل عرض کر دیتا ہوں، زرینہ بنت نعمت
इनकी नानी का इस्तिखारा किया, इस्तिखारे में जादू अमलियात वगैरह नहीं, बीमारी का इशारा है। तो इस बीमारी के इलाज के लिए, हेपेटाइटिस इनको एक बीमारी है, इसके लिए एक रूहानी इलाज मेरे शेख तरीक़त अमीर सुन्नत के किताब घरेलू इलाज के सफ़ा नंबर 63 पर है। भुने हुए चनों पर अव्वल आखिर एक बार दुरूद शरीफ के साथ सूरतुल फलक और सूरतुल नास 3-3 बार पढ़कर दम कर दीजिए, और ये चने जो है थोड़े थोड़े वक्फे से खाते रहिए। इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल पीलिए में, काले अरकान में, हेपेटाइटिस वगैरह का जो मर्ज होता है इसमें फ़ायदा हासिल होगा। और ये जो रूहानी इलाज बताया गया, मकतबतुल मदीना की मसबूआ किताब घरेलू इलाज, मेरे अमीर अहले सुन्नत दामत बरकातुहु आलिया की मायानाज़ अपने घरेलू इलाज में ये रूहानी इलाज लिखा हुआ है। और इसके अलावा जो जिनको पीलिया हो जाता है, हेपेटाइटिस में मुब्तला हो जाते हैं, काला यरकान हो जाता है, तो इस हवाले से एक रूहानी इलाज मज़ीद मदनी पंसूरा में भी लिखा हुआ है। मदनी पंसूरा मकतबतुल मदीना से तलब फरमा सकते हैं, दावत इस्लामी की वेबसाइट से भी इस किताब को डाउनलोड कर सकते हैं। इनमें से भी रूहानी इलाज से इस्तिफ़ादा हासिल कीजिए, इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल पीलिया आपका ख़त्म हो जाएगा। अच्छा, कज़न बीमार रहती हैं, डिप्रेशन का भी शिकार हैं, इस हवाले से कॉल्स मौसूल हुई थी, तो इस्तिखारा आपने फरमाया। जी, इस्तिखारा इनका हुआ। इस्तिखारे में जादू अमलियात नहीं, नज़र बद का इशारा है और बीमारी का इशारा है, तो अल्लाह ताला शिफा अता फरमाए। इनके लिए रूहानी इलाज बहुत ही मुख्तसर सा और बहुत प्यारा रूहानी इलाज जो ज़बान पर भी आसानी से आया था, या सलाम सुभान अल्लाह, 111 मरतबा पढ़कर बीमार खुद अपने ऊपर दम कर ले या कोई दूसरा उनके ऊपर दम कर ले, इंशाअल्लाह शिफा हासिल होगी। अच्छा, एक हमारे जाहिद भाई की कॉल मौसूल हुई थी, इन्होंने कहा था कि सांस की बीमारी है इनकी वालिदा को, दुआ भी फरमा दीजिए और इस्तिखारा भी आपने किया, तो क्या इशारा आ रहा है? अल्लाह ताला से दुआ है कि इनकी वालिदा को शिफा कामला आजिला और सेहत नाफिया अता फरमाए, सांस के मर्ज से जल्द नजात अता फरमाए। इनके लिए एक रूहानी इलाज अर्ज करने से पहले ये बता दूं कि इस्तिखारा हुआ, इस्तिखारे में बीमारी का इशारा है। अच्छा, तो इनके लिए एक तो ये कि बस्ते से राब्ता करके, अभी इस्लामी भाई ने एक वो तावीज़ बताया, इस्तिखारे में इस तरह का भी इशारा मिलता है कि कब तक ठीक हो जाएंगे, कब तक सेहतयाब हो जाएंगे, उम्मीद है इसमें कि? हाँ, देखिए इस्तिखारा के बारे में आपने भी अभी अर्ज किया था कि इस्तिखारा से यकीनी इल्म गैब हासिल नहीं होता है ना, तो इस्तिखारा में इशारा होता है और ये ज़न्नी इल्म है ना, इस्तिखारे में इशारा जो मिला वो हमने अर्ज कर दिया। तो इनकी वालिदा के साथ जो है अभी बीमारी का इशारा था, तो तावीज़ का मैं बता रहा था कि बस्ते से वो तावीज़ मदनी पट्टी के नाम से मिलता है, या मुस्तबीन वाला जो आप तो वो वहाँ से हासिल फरमा लें, उसका भी इस्तेमाल करें। और उसके साथ साथ रूहानी इलाज ये कि या कबीरू 9 मरतबा पढ़कर दम करते रहें, इंशाअल्लाह अल्लाह अज़्ज़ व जल ने चाहा तो इनको शिफा हासिल होगी इस मर्ज से। अच्छा, इसके बाद हमारे एक इस्लामी भाई की कॉल थी, उन्होंने कहा कि ज़ौजा की सेहत खराब रहती है, दौरे भी पड़ जाते हैं, किसी ने इन पर जादू तो नहीं करवा दिया या कोई अमलियात करा दी हो किसी ने? देखिए इस्तिखारा हुआ, इनका इस्तिखारे में जादू अमलियात का इशारा नहीं है, कुदरती तौर पे आजमाइश है। वो कुछ मसाइल जो होते हैं ना, सोच और डिप्रेशन की वजह से भी कुछ इस किस्म की कैफियत हो जाती है, तो अल्लाह ताला इनको शिफा अता फरमाए। इनके लिए एक रूहानी इलाज ये कि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलीय्यिल अज़ीम 60 मरतबा पढ़कर पानी पे दम करके पी लीजिए, इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल डिप्रेशन से नजात। माशाअल्लाह, वो जादू के लिए एक अमल भी है ना, सुभान अल्लाह। जी हाँ, माशाअल्लाह को जो किया जाता है, तो जी जादू से हिफाजत का माशाअल्लाह मेरे शेख तरीक़त अमीर अहले सुन्नत दामत बरकातुहु आलिया ने अपने रिसाले आका का महीना में एक बहुत प्यारा अमल तहरीर फरमाया है कि शाबानुल मुअज़्ज़म का महीना है और अनकरीब अब वो शब आने वाली है जिसे नजात की रात कहा जाता है, छुटकारा पाने की रात, अजाब से छुटकारा पाने की रात कहा जाता है। 15वीं शब है। जो कोई शाबानुल मुअज़्ज़म की 15वीं शब बेरी के दरख्त के 7 पत्ते लेकर पानी में जोश देकर जब पानी नहाने के काबिल हो जाए तो जब वो उससे गुस्ल करे तो इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल पूरा साल जादू के असर से महफूज रहेगा। तो मदनी चैनल के नाज़रीन, तमाम ही मदनी चैनल के नाज़रीन और बिलखुसूस हमारे वो इस्लामी भाई जिन्होंने कॉल्स की, इसके मुताबिक अमल कीजिएगा, अल्लाह के करम से जादू के असरात से हिफाजत रहेगी। मदनी चैनल के नाज़रीन, सिलसिले का भी अब वक्त ख़त्म हुआ चाहता है। अल्लाह ताला हमारी आज की हाज़िरी को अपनी बारगाह में कबूल फरमाए। अल्लाह तबारक व तआला प्यारे हबीब सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के सदक़े माह शाबानुल मुअज़्ज़म के सदक़े
پریشان حالوں کی پریشانیاں دور فرمائے یا ارحم الراحمین، پریشان حالوں کی پریشانیاں دور فرما، قرضداروں کو بارے قرض سے خلاصی عطا فرما یا ارحم الراحمین، ماہ شعبان المعظم کے صدقے تنگ دستوں کو فراخ دستی عطا فرما، اللہ بے گھروں کو گھر عطا فرما یا ارحم الراحمین، جن کے اپنے گھر نہیں ہیں مولا انہیں اپنے ذاتی گھر عطا فرما یا ارحم الراحمین، بے اولادوں کو نیک صالح عافیت کے ساتھ اولاد نصیب فرما، آمین آمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم۔ کر دے پوری آرزو ہر بے کسو مجبور کی،